खुदावंद यीशु मसीह के नाम की स्ताइश हो, जिसके वसीले से आज फिर हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। खुदावंद भला है और उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। क्या आप सब खुदावंद में शादमान हैं? आप सब खुश हैं? खुदावंद में शादमान हैं कि नहीं? क्या आप सिर्फ उस वक्त खुश होते हैं कि जब कोई खुशी खबर मिले, या हालात आपकी मर्जी के मुताबिक ना भी हो तो भी खुश रहते हैं? ये है हकीकी मसीही जिंदगी का एटीट्यूड कि जैसे भी हालात हों, खुदा के साथ हमने कभी भी नाराजगी नहीं करनी। खुदा को कभी ये नहीं समझना कि खुदा हमारे मुखालिफ जा रहा है। खुदा हमारे भलाई में है, खुदा हमारे हक में है, खुदा हमारी तरफ है और दुनिया के आखिर तक यीशु ने कहा मैं तुम्हारे साथ हूं। आमीन। आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे खरूज 23वां बाब उसकी 25वीं आयत। खरूज 23वां बाब और उसकी 25वीं आयत। और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर करूंगा और तेरे मुल्क में ना किसी के इसकात होगा और ना कोई बांझ रहेगी और मैं तेरी उम्र पूरी करूंगा। मैं अपनी हैबत को तेरे आगे आगे भेजूंगा और मैं उन सब लोगों को जिनके पास तू जाएगा शिकस्त दूंगा और मैं ऐसा करूंगा कि तेरे सब दुश्मन तेरे आगे अपनी पुष्ट फेर देंगे। हालेलुया। मैं तेरे आगे जंबूरों को भेजूंगा जो हवी और कनानी और हित्ती को तेरे सामने से भगा देंगे। मैं उनको एक ही साल में तेरे आगे से दूर नहीं करूंगा, ता ना हो के जमीन वीरान हो जाए और जंगली दरिंदे ज्यादा होकर तुझे सताने लगे, बल्कि मैं थोड़ा थोड़ा करके उनको तेरे सामने से दूर करता रहूंगा। आमीन। मैं एक ही दम तेरे दुश्मनों को नहीं हटा दूंगा। कई बार हम दुआ करते हैं और आप जानते होंगे इस बात को, जो हमें लोग तंग करते हैं, जिनसे हम तंग होते हैं, कई बार हम कहते हैं खुदावंद इसको तो कहीं ले जाए, यहाँ से ना इसको दूर कर दे हमारे। उसने कहा मैं तुम्हारे आगे जंबूरों को भेजूंगा। जंबूर एक शहद की मक्खी की तरह डंग मारने वाला एक कीड़ा है और उसने कहा मैं तेरे आगे भेजूंगा जो तेरे आगे दुश्मन के ऊपर वार करेगा। किस सूरत में, कब करेगा? जब तू अपने रब की इबादत करेगा। आज हम इबादत के ताल्लुक से सीखेंगे हकीकी इबादत कैसे की जाती है। आप एक बेहतरीन कलीसिया हैं, आप बहुत अच्छे लोग हैं, दुआ करने वाले, कलाम को पढ़ने वाले, समझने वाले, लेकिन हम लोग जो हैं, हमें हर रोज कलाम को बार बार पढ़ते रहना चाहिए, देखते रहना चाहिए, सोते जागते, ताकि हम कलाम से बहकर दूर ना चले जाएं। आज हम गौर करेंगे कि हम लोग कैसे हकीकी इबादत कर सकते हैं। हकीकी इबादत क्या है, खुदा किस किस्म की इबादत को मांगता है। आज कलीसियों में, घरों में, फैमिलीज में, मसीह जिंदगी में अगर किसी चीज की कमी है तो वो दुआ की कमी है, इबादत की कमी है, परस्तिश की कमी है। बाकी हमारे पास सब कुछ है, हर एक नेमत हमारे पास है, खाने को है, पहनने को है, घर है, सब कुछ है, लेकिन तो भी हम बेचारे बने हुए हैं और आकर खादमों के सामने इस तरह से बयान करते हैं जैसे दुनिया के सबसे बड़े दुखी लोग हम ही हैं। हम अपने अजीजों को बताते हैं कि ऐवी ना किसी को बेचारा कहते रहो, हम बेचारे नहीं है। बेचारा कौन होता है भला? ऐवी किसी को कहते ना ओ बेचारा वेख, ओ बेचारा, बेचारा नहीं। हम लोग तो शाही काहिनों का, क्या कभी किसी ने प्रिंस चार्ल्स के, चार्ल्स जो है उसके बेटे को कभी किसी ने कहा बेचारा विलियम कहाँ बुकिंगम पैलेस में पैदा हो गया? कभी किसी ने उसको बेचारा कहा? क्यों नहीं कहा? क्योंकि सबको पता है कि यार ये किंग है, अब उसी को सल्तनत मिलेगी, नेक्स्ट में इसको ही सल्तनत मिलेगी, ये उनका बेटा है, क्योंकि तो उसको कभी बेचारा नहीं कहते। क्योंकि हम भी बेचारे नहीं हैं, क्योंकि हम बादशाह के बादशाह के फरजंद हैं। हालेलुया। हमारा जो मालिक है वो निजात दहिंदा है। हम बेचारे कैसे हैं? बेचारे वो होते हैं जिनको रोटी नहीं मिलती, खाने को भूखे मरते हैं, कपड़ा नहीं होता, नंगे सोते हैं बाहर बेचारे, जिनकी छत, उनको बेचारा कहा करो। हम एक दूसरे को बेचारा नहीं कहेंगे, ठीक है? तो आज इबादत का हमारे अंदर जो है फुकदान है और हकीकी तौर से एक शख्स ने मेरे सामने आकर दुआ करवाई मुझसे। उसने कहा भाई मेरे घर में रोटी की कमी है। मेरे मुंह से फट ये बात निकली, इसका मतलब है कि आपके घर में इबादत की कमी है। कलाम में लिखा है कि अगर आप अपने रब की इबादत करेंगे तो क्या बरकत देगा? वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा। बरकत का क्या मतलब होता है? बढ़ाना। रोटी बढ़ाएगा, खाने पीने को बढ़ाएगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर करूंगा। बीमारी भी दूर करेगा, दुश्मन को भी शिकस्त देगा, फतेहमंद जिंदगी भी देगा। जहां कहीं आप जाएंगे आपकी दहशत, लिखा मैं अपनी हैबत तेरे आगे भेजूंगा। जो लोग इबादत करने वाले होंगे, जो इबादत गुजार होंगे, जो दुआ करने वाले होंगे, उनके आगे उसका खौफ जाएगा। आपने देखा राब फाइशा ने क्या कहा था?
कि तुम्हारे लोगों का, इसराइलियों का खौफ हमारी कौम पर छा गया है, क्योंकि खुदा इससे पहले कि इसराइली कौम आगे जाती, वो अपनी हैबत को आगे भेज देता था और वो लोगों के दिलों को वैसे ही घबराहट में मुब्तला कर देता था। हकीकी इबादत किस तरह से करनी चाहिए, आज हम इस पर गौर करेंगे। सबसे पहली बात जो है, हकीकी इबादत जो है वो खानदानी सूरत में की जाए तो उसका बहुत अच्छा रिजल्ट आपके सामने आएगा। आमीन। खरूज की किताब उसके 10वें बाब में खरूज 10वें बाब की 9वें में लिखा, फराउन ने जब उनको जाने से रोका, उसने कहा अच्छा भाई कौन कौन जाएगा। जब थोड़ी प्रॉब्लम आई, उसने कहा कौन कौन जाएगा। मूसा ने उसने कहा भाई देखो तुम ऐसा करो, तुम थोड़े लोग चले जाओ और तुम इबादत करके आ जाओ, जवान जवान चले जाओ और फिर आ जाना वापस। मूसा ने कहा हम अपने जवानों, बुढ़ों और अपने बेटों और बेटियों और अपनी भेड़ और बकरियों और गाय समेत और बैल समेत जाएंगे। हालेलुया। हम अपने बूढ़ों को भी नहीं छोड़ेंगे। हकीकी उनका हमने खुदा की इबादत करनी है। 3 दिन का सफर करेंगे और फिर हम वहां जाएंगे और खुदा की इबादत करेंगे। और इस इबादत में हम ये नहीं चाहते कि हमारे नौजवान चले जाएं और हमारे बूढ़े पीछे रह जाएं, हमारी जवान बेटियां चली जाएं और बूढ़ी माएं पीछे रह जाएं। हकीकी इबादत वो है फैमिली के अंदर जो बूढ़ा है, सबसे जो बुजुर्ग शख्स है वो भी इबादत करे, जो सबसे छोटा है वो भी इबादत करे, दादा पोता मिलकर इबादत करें। हालेलुया। नानी दादी जो भी आपकी फैमिली में जितने भी लोग हैं, खानदान की सूरत में आप खुदा की हुजूरी में आए ताकि खुदा आप सबको बरकत बख्शे। लेकिन इस चीज का फुकदान है, घर में झगड़े हैं, घर में नाइतफाकी है, बेचैनी और आपस में इकट्ठे होते नहीं है। लेकिन तुम अपने रब की इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा। और मैं आज आपको पता, खानदान आज हर घर में 1-2 लोग बीमार मिलते हैं हमारे को, ऐसा है ना, क्योंकि दुआ की कमी है। बहुत से घर में रोटी कमी, क्यों? क्योंकि दुआ की कमी। इबादत नहीं करते। हकीकी इबादत जो है अगर आप करें तो अभी हम आगे चल के देखेंगे आप इतनी बरकत हासिल कर लेंगे सिर्फ दुआ के बलबूते पे। आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। आमीन। सिर्फ आपने दुआ करनी है, इबादत करनी है, खुदा की प्रस्तिश करनी है, उसकी शुक्रगुजारी करनी है, खुदा आपको बरकत पर बरकत देता जाएगा। पहली बात, हकीकी इबादत में तमाम खानदान को शामिल होना चाहिए। जेन्युइन जो इबादत खुदा पसंद करता है, आप अपने खानदानों में रूटीन बनाएं। अगर आपके घर में रूटीन नहीं है, आज से रूटीन बनाएं। आप कहें कि हम 1 घंटा या 2 घंटे, जब आपकी मोहब्बत होगी तो आप 2-3 घंटे भी आराम से गुजार लेंगे, वरना फिर आपसे 1 घंटा भी नहीं गुजारा जाएगा। आप अपनी फैमिलीज में टाइम बना लें, देखेंगे किस टाइम पे आप इकट्ठे हो सकते हैं। जरूर अगर कोई बहुत मजबूरी है तो जो शख्स लेट बहुत आता है और बच्चे सो जाते हैं वो तो चलो अलग बात है, लेकिन एक टाइम आपके 24 घंटे में जरूर ऐसा होता है जिसमें आप सब इकट्ठे हो सकते हैं और आप सब मिलकर सारे काम छोड़कर इबादत की तरफ आए और आप देखें आपके घर में एक अलग ही बरकत होगी। हालेलुया। दूसरी बात, खरूज के 10वें बाब के अंदर क्या लिखा है ये देखें जरा, हम और पढ़ेंगे किस तरह से इबादत की उन्होंने। खरूज 10वां बाब 24वीं-25वें आयत। खरूज 10वां बाब 24वीं-25वें। तब फराउन ने मूसा को बुलवाकर कहा तुम जाओ और खुदावन की इबादत करो, फक्त अपनी भेड़ बकरियों और गाय बैलों को यहीं छोड़ जाओ और जो तुम्हारे बाल बच्चे हैं उनको भी साथ लेते जाओ। मूसा ने कहा कि तुझे हमको कुर्बानियों और सौखनी कुर्बानियों के लिए जानवर देने पड़ेंगे ताकि हम खुदावन अपने खुदा के आगे कुर्बानी करें। सो हमारे चौपाई भी हमारे साथ जाएंगे और उनका एक खुर तक भी हम पीछे नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि उन्हीं में से हमको खुदावंद अपने खुदा की इबादत का सामान लेना है। उन्होंने कहा हम अपने जानवर भी कुर्बानी के लिए, यानी कि इबादत करने जा रहे हैं। इबादत वो इबादत ज्यादा स्ट्रांग होती है, असर वाली होती है, काबिल कबूल होती है जो कुर्बानी देके की जाए। अब कुर्बानी का जब जिक्र आता है तो मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि आप बकरा लेकर आए और घर में ज़िबह करें और उसको भून के खा लें। मैंने एक क्रिश्चियन फैमिली को देखा है जो साल में एक बार वो बकरा ज़िबह करते हैं, वो करते हुए सदका सुदका ही है, साथ वो पीते भी हैं और साथ में वो कहते हैं कि ये हमने बस खुदा के नाम का किया है और वो इबादत के तौर पर उसको करते हैं। लेकिन मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं, कुर्बानी जो हमें, जो उस वक्त की कुर्बानी और अब की कुर्बानी में फर्क है। उस वक्त की कुर्बानी ये थी कि वो बैल और बकरे लेकर जाते थे इबादत के लिए और कुर्बान करते थे। लेकिन आज आपको कुर्बानी देनी है टीवी ड्रामों की, आज आपको कुर्बानी देनी है दुनिया के फजूल कामों की, आज आपको कुर्बानी देनी है ये जो आप फालतू कामों में टाइम स्पेंड कर रहे हैं, आप छोड़ दीजिए उनको, आप दुनिया के काम छोड़ दीजिए। जब आप कुर्बानी देकर आएंगे
اور آپ عبادت کریں گے تو جو قربانی کے ساتھ عبادت کی جاتی ہے اس پر آگ ڈیفینیٹلی آ جاتی ہے، اس پر ضرور معجزہ ظاہر ہوتا ہے جب قربانی دی جاتی ہے۔ لیکن جب ایسے ہی چل رہے ہیں کہ اگر کبھی موڈ بنا تو آگے، اگر کبھی موسم دیکھا آج کتنی ٹھنڈ ہے، ٹھیک ہے تو دوپہری ہے آج نہیں میں جا سکتا، ہوا چل رہی ہے آج میں نہیں جا سکتا، آج دھوپ بہت ہے آج بھی نہیں میں جا سکتا، آج بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے آج بھی نہیں میں جا سکتا۔ اور جب پھنس گئے، جب باس نے کہا کہ لے بھائی تیرا آخری ہفتہ ہے تو انتظام کر نوکری کا، پھر بھاگے گئے تھے، دھوپ ہو آندھی ہو طوفان ہو، پھر چاہے خادم آرام بھی کر رہے کہتے پیسے سے باہر ہو، ایک منٹ اب میں تو دعا کر دو، کھینچ کے نکالتے اس کو باہر، کہتے پیسے دعا کرو پھر میں تاری جان چھڑنی، تانوں پاویں برا لگے میں آن دے رہا تانوں فون دے پیسہ بہنے فون کر آپ مائنڈ نہ کر رہے، میں آپ کو تنگ کرتی رہوں گی۔ میں کہتا ہوں میں کیوں مائنڈ کروں گا، اندر سے آگ جل رہی ہو چاہے، ارے رات کو 2 بجے فون کر کہہ رہی مائنڈ نہ کرنا، میں آپ کو تنگ کرتی رہوں گی۔ جو ٹائم ہم نے رکھا دعا کا اس میں نہیں آتے، جو لیگل ٹائم ہے اس میں کھلی عبادت کرو، کھلا پرستش کرو، تبلے بجاؤ، ناچو گاؤ جیسے آپ کا دل کرتا ہے، بدھ کی عبادت ہے اس میں نہیں آتے۔ اس میں تنگ کرنا ہے جس میں شاید میں اپنے بچے کو بیچارے کو کسی کام میں لے کے جا رہا ہوں، اس کو کتابیں دلانے کے لیے جا رہا ہوں، اور کئی بار میں لائن میں لگاتا ہوں بجلی کا بل جمع کرانے، فون آیا تھا ہیلو، میں کہا اچھا ہے خدا رحم کر یسوع ناصری، میں آج کے اب وہ مسلمان قوم کیا کہیں گے کہ کون بندہ آ گیا تھا، ادھر میں کیا شور مچاؤں۔ اس لیے میں کہتا ہوں لیگل طور پر آپ ادھر آئیں، ٹائم پر آپ اس چرچ میں آئیں، بدھ کو آئیں، سنڈے کو صبح آئیں، اور آپ کے لیے دعا ہوگی اور آپ کو برکت ملے گی، اور جو آپ کا آنا ہے وہ آپ کی قربانی کو شو کرتا ہے کہ آپ اپنے گھروں کو چھوڑ کے آئے ہیں، آپ اپنے کام کو چھوڑ کے آئے ہیں، آپ کوئی نہ کوئی آپ کی پرابلم جس کو آپ چھوڑ کر آئے ہیں، اور پھر خدا آپ کو برکت دے گا۔ آمین۔ ابھی ہمیں بیل بکروں کی قربانی کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یسوع مسیح نے قربانی دے دی ہے، ہاللویا، یسوع مسیح نے اپنا خون بہا دیا ہے۔ اب ہمیں قربانی، اب ان چیزوں کی قربان، اب ہم نے یہ قربان کرنا ہے۔ اور دیکھیں آگے چلتے ہیں، ابراہیم نے، خدا نے ابراہیم کو حکم دیا کہ میری عبادت کر، خدا نے کہا تو ادھر سے نکل، اپنے یہ ناطے داروں میں سے نکل، جو لوگ بت پرست ہیں ان میں سے نکل، اور میرے حضور میں چل اور میری عبادت کر، اور جو راہ میں تجھے دکھاؤں گا تو اس پر چل، میرے حضور میں چل اور کامل ہو۔ آپ کو بات بتاؤں، عبادت ہم اس لیے نہیں کرتے کہ ہمارا موڈ ہے تو کر لی، نہیں، عبادت اس لیے کرنے خدا کا حکم ہے، اور خدا کے حکم آپ کو پتا ہے۔ پھر یسوع مسیح نے کہا جو میری باتوں کو سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے وہی، اور جو آسمان پہ جائیں گے کہیں گے کہ خداوند ہم نے تو تیرے نام سے بڑی بت نکالی تھی، ہم نے تو بڑے نعرے لگائے تھے، نعرے لگاؤ اور گاؤ رے، ہم یہ گیت بھی گاتے تھے، یسوع سنانے سے نا، ہے نا، انہیں کہنا جب تم میرے زبانی بات کی مرضی پر نہیں چلے، اس کے حکم میں نہیں مانے، ہے کیا فائدہ ایسی باتوں کا؟ کیا لکھا یہاں پر؟ خدا نے ابراہیم سے کہا تو عبادت کر، تو میرے حضور میں چل، میری پیروی کر، خدا نے حکم دیا ہے، اس لیے عبادت کرتے ہیں ہم۔ عیسائیہ 43 باب کی 21 آیت میں لکھا ہے میں نے ان لوگوں کو بنایا تاکہ یہ میری حمد کریں۔ کیوں بنایا تھا؟ تینوں کلیا سی نیکیاں کمان نو تو تے پجیا ہے رج کے شیطان نو۔ گاتے نا گیت، وہ بڑی اونچی بات گاتے، اوکھا ہو وینگا حضوری، ہے نا، تعلیم ڈالے کہتے ہیں، اور بڑے فخر سے کہتے ہیں تینوں کلیا سی نیکیاں کمان نو۔ اس کا مطلب ہم اقرار کر رہے ہیں کہ جس کام کے لیے ہم بنائے گئے تھے وہ نہیں کر رہے ہم، تو تے پجیا ہے رج کے شیطان نو۔ آپ کو بات ہوں، آپ کی روح بڑی قیمتی ہے، خدا نے چاہا تو میں جلدی اس پہ میسج سناؤں گا آپ کو، آپ کی روحیں جو ہیں آپ ان کی حفاظت کریں، آپ اس کو اس طرح سے ڈسمس نہ ہونے دیں، دائیں بائیں نہ جانے دیں، یہ بہت قیمتی ہے۔ آپ کو پتا ہے آپ میں سے کوئی بھی اگر یہاں پر جتنے بھی بیٹھے ہیں، بچہ بھی جو بیٹھا ہے، اس کی روح بڑی قیمتی ہے کیونکہ اس کے لیے یسوع مسیح کا بے شک قیمت خون بہایا گیا ہے۔ ہاللیلویا۔ آپ کی مخلصی سونے چاندی سے نہیں ہوئی ہے، روپے پیسے سے نہیں ہوئی ہے، یسوع مسیح کے خون سے ہوئی ہے، اور یسوع مسیح کے خون سے آپ خریدے گئے ہیں۔ ابراہیم کو خدا نے بلایا، اس نے حکم کی تعمیل کی کہ نہیں کی؟ ہمیں خدا نے کہا، ہمیں بتایا، بنائے اس لیے گئے ہیں تاکہ ہم عبادت کریں، لیکن ہم عبادت کرتے نہیں، ہم بس یہی کہتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے اپنا خون بہا دیا ہے، اب ہم جو مرضی کریں۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، یسوع مسیح نے خون بہا دیا ہے اس لیے ہم نے جو مرضی نہیں کرنا، ہم نے وہ کرنا جو یسوع کی مرضی ہے، ہم نے وہ کرنا جو خدا کی مرضی ہے۔ آمین۔ ابراہیم نے حکم کی، تعمیل کی، اور خدا نے بھی اس کا ٹیسٹ بھی لیا۔ کبھی کبھی خدا ہمارا بھی ٹیسٹ لے سکتا ہے۔ ٹیسٹ جو ہے، آزمائش اور ٹیسٹ میں فرق ہے۔ ٹیسٹ کا مطلب ہے آپ کی ترقی کے لیے کوئی بات آپ کی لائف میں آنے دیتا ہے، اور اس کا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ یہ پاس ہو، پھر میں اس کو آگے اگلے لیول پہ لے کر جاؤں۔ ہاللیلویا۔ تو خدا نے ابراہیم کو بھی ٹیسٹ کیا، اور خدا نے اس کو کہا کہ تو اپنے بیٹے کو قربان کر دے۔ اب یہ عبادت کا ایک ایسا لیول ہے، قربان گاہ پہ اس نے جانا ہے
لیکن کسی برے کو لے کر نہیں جانا ہے، اس نے اپنے اس بیٹے کو لے کر جانا ہے جو بوڑھا 100 سال کی عمر میں اس کو ملا ہے، جس کا انتظار اس نے کئی سال کیا، تقریباً 25 سال اس نے انتظار کیا، شب و روز وہ دعائیں کرتا رہا، وہ خدا سے مانگتا رہا کہ مجھے ایک بیٹا مل جائے، اور وہ بیٹا اس کو ملا، اس سے اس کو شدید محبت ہو گئی، کیونکہ اولاد سے بڑھ کے کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ اور پھر وہ جب اس کو ملا، اب خدا نے عبادت کا وہ تقاضا کر دیا کہ جس کی مثال نہیں ملتی، اور خدا کر سکتا ہے۔ خدا نے اس کو ٹیسٹ کیا، اس بات میں ٹیسٹ میں جانے دیا۔ خدا دیکھتا چاہتا ہے کہ کیا خدا نے کہا جو کوئی میری خاطر اپنی بیوی، اپنے بچوں، اپنے سارے گھر کھیت کاروبار کو بھی چھوڑ دے، وہاں اس جہان میں شوگن اور آنے والے عالم میں ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ لیکن کہا تو ہے، لیکن کئیوں کے سامنے ایسا آ بھی سکتا ہے۔ اگر آپ کے سامنے کوئی بھی چیز آج اٹکتی ہے دعا میں آنے سے، آپ سمجھ لیں کہ آپ کی برکت رک رہی ہے۔ آپ اس کو کریش کر دیں، اس کو چھوڑ دیں، اس کے لیے فائٹ کریں، اور آپ فوری طور پر عبادت میں آنے کا انتظام کریں۔ پچھلے سنڈے ٹونی بھائی کی مسز نے بہت شاپنگ کرنے جانا تھا ان کو، بچوں کو لے کے، تو اس نے کہا جی دیکھو اگر دعا کے بعد آؤ گے 2 بج جائیں گے، پھر 3 بج جائیں گے، شام ہو جائے گی۔ پھر اس نے کہا جائے جتنی بھی شام ہو جائے، اور میں پہلے عبادت کر کے آؤں گا اور خدا میرا کام بنا دے گا جلدی ہمیں۔ اور میرا خیال ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہوگا۔ ہیلیلویا! آپ عبادت کے بعد ہی گئے تھے شاپنگ کرنے۔ ہیلیلویا! پریز دی لارڈ! لاسٹ کرسمس میں 24 تاریخ کی رات کو شاپنگ کرنے گیا تھا۔ وہ کراچی سے مہمان آئے ہوئے تھے اور ہمیں ٹائم نہیں ملا، اور جب ہم رات کو 24 کی رات کو گھر آئے، کاموں کی ہو کے ان کو لے کر گئے تھے، تو میں نے پھر دعا کی، میں نے کہا خداوند اسرائیل کا خدا میرے سارے کام بنا دے۔ اور ایک ہی دکان سے ہم نے ساری شاپنگ کر لی۔ کبھی ایسا ہوتا نہیں ویسے، ہے نا بہنوں؟ ایسا ہوتا نہیں نا، بہنوں کو پتا 50 دکانیں پھر لیتی بہنیں تو، لیکن ہمیں ایک ہی دکان میں ہمیں ساری چیزیں مل گئیں، اور میں حیران تھا کہ جب ہم خدا کو پہلا درجہ دیتے ہیں، خدا ہمارے کام کر دیتا ہے۔ آپ یاد رکھیں، ابراہیم کو خدا نے کہا اپنے بیٹے کو تو قربان کر دے، اور اس کے لیے اب بہت آزمائش کا موقع تھا، لیکن اس نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے ارادہ کر لیا۔ اس نے خدا کے حکم کو پہلا درجہ دیا۔ اس نے کہا کوئی بات نہیں یار، بیٹا ہے، اس ایکٹ کے اندر ایمان بھی ہے۔ وہ عبادت جو بغیر ایمان کے، اس کا ایمان تھا۔ اس نے کہا میں اور میرا بیٹا جائیں گے، پھر ہم واپس آ جائیں گے سجدہ کر کے۔ وہ سوچتا تھا کہ شاید میرا خدا اس کو زندہ کر دے، کچھ بھی کر دے۔ اس کو یہ پتا تھا خدا بے رحم نہیں ہے، اور وہ ایمان سے، آپ کی عبادت اور پرستش کے اندر ایمان بھی ہونا چاہیے۔ جب آپ پرستش کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، ایمان کے ساتھ آگے بڑھیں میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں۔ اور خدا کے حکم کی اس نے تعمیل کی۔ رومیو 12 باب کی پہلے میں لکھا ہے، بس اے بھائیوں میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں، اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ ہیلیلویا! اپنے بدن کو، اپنی سوچوں کو، اپنے خیالوں کو خداوند کے کلام کی طرف مرکوز کریں، عبادت میں آئیں، عبادت کریں۔ اے دنیا کے لوگوں، گیت ہے نا، اونچی آواز کرو، او جو نیل کانت نے گایا، عبادت کرو، عبادت کرو۔ آج پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہے عبادت کی۔ آج پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہے دعائیں کرنے کی، شفایتی دعائیں کرنے کی۔ آج پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہے کلام سیکھنا اور سکھانے کی، کیونکہ آج ابلیس بہت فاسٹ ٹریک پر چڑھ گیا ہے۔ ابلیس اتنے فاسٹ ٹریک پر چڑھ گیا ہے، ابلیس 500 کی سپیڈ سے جا رہا ہے، اور ہم 100 کی سپیڈ سے بھی نہیں، ابھی تو ہم 50 پہ چل رہے ہیں۔ وہ 500 والا جو 100 والوں کو تو رگیتا جائے گا۔ اگر 5 والے کو شکست دیں تو ہمیں 800 پہ جانا پڑے گا، ہمیں 800 900 کی سپیڈ پہ جانا پڑے گا۔ ہمیں جلال کے اگلے لیول میں جانا ہوگا، ہمیں خدا کے جلال میں چھپ جانا ہوگا عبادت اور دعا کے وسیلے۔ اور بہنین کہتا ہے جب ہم عبادت کرتے ہیں، پرستش کرتے ہیں، خدا کا جلال ہمیں گھیر لیتا ہے، اور خدا کے جلال میں سے شیطان ہمیں نہیں دیکھ سکتا۔ پھر وہ فیل ہوتا ہے ہماری لائف میں، پھر اس کو سمجھ نہیں آتی۔ لیکن جب ہم دعا نہیں کر رہے ہوتے، ہم اس کی آنکھوں کے سامنے پھر رہے ہوتے ہیں۔ جغرافک چینل میں آپ نے دیکھا جانوروں کو، کبھی کبھی وہ بڑے ببر شیر جو ہے وہ ایسے کر کے چھوٹے ہرن کے بچے کو ایک دم سے نہیں مارتے، وہ ایسے کر کے اس کو ایک ادھر سے پنجہ مارتے ہیں، اس کو زخمی کر دیتے ہیں، پھر ایک ادھر سے مارتے ہیں، وہ بیچارہ گرتا ہے۔ یہ حال ہمارا کیا ہوا شیطان نے، کیونکہ اس کے ہاتھوں کے اندر ہی ہیں، ہم اس کے ساتھ ساتھ ہی ہیں۔ فرعون کہتا تھا عبادت کرن جاؤ پر بہتے دور نہ جانا۔ اس نے کہا جاؤ دور تک چلے جاؤ پر بہت دور بھی نہیں جانا، جانا ہے پر بہتا دور بھی نہیں جانا۔ انہوں نے کہا اوتھے تک جاؤ، سمندر تک کنارے دعا کر کے پھر واپس آ جاؤ۔ اور وہ چاہتا تھا کوئی چیز ایسی چھوڑ دیں
اپنے بچے چھوڑ دیں تاکہ یہ نکل نہ جائیں. ہم بھی ایسی کر رہے ہیں آج. ہم نے اپنے بچوں کو شیطان کو دیا ہوا, کہتے ہیں میرا منڈا ایک میں پادری بنا دیتا ہے. ایک جڑا ویلا سی نکھٹو سی, جڑا ان پڑھ سی, جڑا جاہل سی, انہوں کہتے خادم خدمت نہیں دیتا انہوں پادری. جڑا بی اے آنر کیتا جن نے, انہوں سر جی اسی سوچیا ایک منڈا لندن جاوے, کمائی کرے تو کار چلاوے. بڑے طریقے ہیں. خدا چاہتا ہے سارا خاندان پڑھے لکھے ان پڑھ جتنے بھی سب عبادت کریں. خدا کو چکمے دے رہے ہیں. خدا کو جو چیز دینی چاہیے ہمیں کسی بھی دینی چاہیے کہ اچھی دینی چاہیے. ہمیں اپنے پڑھے لکھے بچے اس کو دینے چاہیے کہ ان پڑھ دینے چاہیے. میں کوشش کر رہا ہوں میرے بچے پڑھ جائیں تاکہ پڑھے لکھے بچے اس کو دوں. میں ان کو خدا سے دعا کرتا ہوں, خدا ان پڑھا بچوں کو, تیرے ہی ہیں, تیرے کام دینے. میری نگاہیں میرے بچوں پر نہیں ہے, یاد رکھیں. آج لوگ روتے ہیں نا بیٹی پیدا ہوئی تو منہ بسور لیتے. اچھا وہ منہ نہ بھی بسورے میں وہ کہے نا خوشی بھی ہوئے نا, کہتے چلو کوئی گل نہیں, خدا دوسرے جا کر اس کو کوئی نہیں کہہ کر اس کو چلو ڈھیلا کر دیتے. شاہد افریدی پتہ نہیں کرکٹ کھیلنے والا, جو اس کے 3 کے 4 بیٹی ہیں, کہہ رہا میں ایک بات سے بہت خفا ہوں کہ میرے پاس لوگ آتے ہیں مجھے کہتے ہیں شاہد بھائی کوئی بات نہیں خدا دے گا. یار میں تو بیٹیوں سے خوش ہوں. آج میں آپ کو بتاؤں, ہم خدا کے لیے جو کچھ بیٹا ہو جائے, یہ نہیں بیٹا اس لیے نہیں مانگا کہ خادم بنے, بیٹا اس لیے مانگا کہ بڑا ہوگا اور کما کے دے گا, ساڈا کو ہاتھ سیدھا کرے گا, ہے نا, چاہے وہ گھر سے نکال دے بڑا ہو کے. میں نے اپنی نگاہیں اپنے بیٹوں پر نہیں رکھی ہیں, میں نے اپنی نگاہیں یسوع مسیح پر رکھی ہیں. میں نے یسوع سے کہہ دیا خداوند مجھے بچوں کا بھی محتاج نہیں ہونا, میں تیرا محتاج رہنا چاہتا ہوں. بس میں انجیل سناتا رہوں گا, تو مجھے روٹی کھانے کو اور پہننے کو کپڑا دیتا رہے گا یعقوب کی طرح, اور جب میرا ٹائم پورا ہو جائے گا میں آسمان پہ چلا جاؤں گا. پریز دی لارڈ. اور دیکھیں عبادت میں پیسہ بھی خرچنا چاہیے. عبادت سکی بھی نہیں چنگی. ہاں جی, آج کل ہم نے یہ حساب رکھا ہے, خدا کے گھر میں جائیں تو سکے, ولیمے میں جائیں تو بڑھ کے 500 روپیہ کار تھا کار تے 500 روپیہ وعدہ. عبادت میں پیسہ خرچ کرنے سے دریغ نہ کریں. داؤد نے ارونہ سے کھیت خریدا تاکہ قربانی چڑھائے. جب فرشتے نے مارا نا 70,000 لوگوں کی لاشیں گر گئیں, تو داؤد نے کہا میں ارونہ کے پاس جاؤں گا اور ایک کھیت خریدوں گا تاکہ اس پہ قربانی کر سکوں, قربان گاہ بناؤں. اور دوسرا سیموئل 24 باب کی 24 آیت میں لکھا ہے, دیکھیں اگر ہم پڑھیں گے اس کو. دوسرا سیموئل 24 باب 24 آیت کیا لکھا ہے یہاں پر؟ سمجھ میں آ رہی بات آپ کو کہ نہیں؟ سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا جی, انہیں پوچھ لینا. عبادت کیسے کرنی چاہیے؟ کیا سمجھ آئی؟ عبادت کیسے کرنی چاہیے؟ فیملی کے ساتھ. عبادت میں پیسہ خرچنا چاہیے؟ اچھا ابھی دیکھتے ہیں 24 باب دوسرا سیموئل 24 آیت کیا لکھا ہے یہاں پر؟ دیکھیں یہاں پر لکھا ہے, تب بادشاہ نے ارونہ سے کہا نہیں, بلکہ میں ضرور قیمت دے کر اس کو تجھ سے خریدوں گا, اور میں خداوند اپنے خدا کے حضور ایسی قربانیاں نہیں گزرانوں گا جن پر میرا کچھ خرچ نہ ہوا ہو. سو داؤد نے وہ کھلیان اور وہ بیل چاندی کے 50 مشکالیں دے کر خریدے, اور داؤد نے وہاں خداوند کے لیے مذبح بنایا اور سوکھنی قربانیاں اور سلامتی قربانیاں چڑھائیں, اور خداوند نے اس ملک کے بارے میں دعا سنی اور وبا اسرائیل میں سے جاتی رہی. اب دیکھیں وہ بادشاہ, اس نے کہا یار اتنی ایک زمین کا ٹوٹا لے لے. بادشاہ کیوں مجھ سے تو ایسے کہتا ہے؟ اس نے کہا میں ایسی قربانی نہیں کروں گا, میں ایسی عبادت نہیں مانگتا جس میں میری جیب میں سے پیسہ نہ جائے. آج ہماری باتیں ایسی ہیں, ہم بٹوے کو سنبھال کے رکھتے ہیں, ہے نا, لیکن یاد رکھیں آپ سیکریفیشل, آپ کو پتا ہے انگریز امریکہ میں, انگلینڈ میں, پورے ورلڈ میں اس چیز کو پتا, ہمارے ملک میں نہیں پتا. سیکریفیشل گفٹ فار گاڈ, قربانی کے ساتھ دیا ہوا ہدیہ. سیکریفیشل گفٹ فار گاڈ, جو قربانی کے ساتھ دیا ہوا وہ ہدیہ جو ہماری اوقات سے باہر ہو. سمجھ میں آئی آپ کو؟ جو اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس 1000 روپیہ ہے اور 800 روپیہ گھر کا خرچ ہے اور 200 روپیہ ہم چرچ کے لیے نکالتے ہیں, لیکن اگر چرچ کی ایسی نیڈ ہے اور ہم وہ سوچیں کہ یار کوئی بات نہیں خدا میرے محافظ, وہ 800 جو ہے اگر آپ ڈالتے ہیں وہ آپ قربانی دے دیتے ہیں اس پیسے. سیکریفیشل گفٹ جاتا ہے آپ کا. اور جب وہ والا گفٹ جاتا ہے, وہ دیکھیں داؤد نے کہا میں ایسی قربانی نہیں کروں گا جس میں میرا پیسہ ہی کوئی نہ لگاؤ. خداوند نے کہا موسیٰ سے تو لوگوں کو بتا دے کہ میرے گھر میں کوئی خالی ہاتھ نہ آئے. رشتہ داروں کو ہم تو فروٹ لے کے جاتے ہیں, رشتہ داروں کو ہم مٹھائی لے کر جاتے ہیں, ایسے ہے نا. چرچ میں 10 کا نوٹ لے کر آتے ہیں. 10 والا نوٹ کتنا فخر کرتا ہے, کہتا تسی تے سارے کلباں چ جاندے ہو, ہوٹلاں جاندے, جوئے کھیڈدے لوگ ساڈے نال, میں پاک مقدس جگہ گرجے میں ہی جانا ہوں. 10 روپے کا نوٹ یہ کہتا ہے 500 والے کو, 1000 والے کو, کیونکہ 1000 کا نوٹ ہم سے دیا نہیں جاتا. لیکن داؤد نے ایکٹ کر کے دکھایا کہ اس نے کہا کہ میں تم سے
जमीन लूंगा मगर तुम मुझसे पैसे लो, क्योंकि मैंने खुदा के लिए करनी है कुर्बानी। आप कोशिश करें ऐसी इबादत करें जिसमें आपकी जेब भी जरा ढीली हो। खुदा को सिर्फ दिल ही नहीं देना, जब खुदा को आपने दिल दे दिया, जब आपने अक्सर स्टोरियां सुनी होंगी बादशाहों की, ये जो इधर किला है शाही किला, इधर हम गए, हमने देखा बादशाह ने बहुत सी महारानी रखी थी। बादशाह के दिल के पता नहीं कितने टोटे थे, वो हर महारानी को एक दिल देता था वो, और हर महारानी को जब वो दिल देता था उसकी याद में कुछ ना कुछ बनवाता था। तो नूर जहां के लिए उसने क्या बनवाया, और बाग बनवाया, और वहां लिखा था कि वो जो उसकी बेगम थी बादशाह की, वो उसको बहुत प्यार करता था, और उसने उसके लिए बाग बनाया था यहाँ पर, जिसमें ऑरेंज माल्टे और फ्रूट और फूल लगते थे, और उसने उसके लिए 50 कितनी हेल्पर्स रखी थी उसके साथ। उस बाग में आती थी शाम के वक्त में, बैठती थी, घूमती थी, और वो क्योंकि वो बादशाह ने अपना दिल दे दिया था, बादशाह ने पैसा भी उनको लगाया उनके ऊपर। हम यीशु को दिल देते हैं, हम कहते हैं नहीं खुदा दिल नाल गुजारा कर ले बस, है ना, तेरी मेहरबानी। अगे हालात बड़े टाइट ने, फाइनेंशियली हालात अगे तो बड़े टाइट ने, बस रोते रहेंगे। हर वक्त कहो खुदावन तेरा शुक्र, चाहे अंगूर की दरख्त में फल ना लगे, चाहे अंजीर के दरख्त में फल ना लगे, मैं हमेशा अपने खुदावन में खुश रहूंगा। और चाहे कहीं कोई चीज ना हमारे बेनिफिट की नजर आ रही हो, मैं खुदावन में खुश रहूंगा। देखें क्या लिखा है, मुबारक वो लोग हैं जो सच्चे दिल से इबादत करते हैं, क्योंकि खुदा उनको बरकतों से मालामाल करता है। सुनाऊं कौन कौन सी बरकतें, ये देखें पैदाइश 22वें बाब में हम जाएंगे, पैदाइश की किताब का 22वां बाब। देखें खुदा ने कौन कौन सी बरकतें दी हैं इब्राहिम को। और आपको पता है हम ईमान के साथ इब्राहिम की सारी ब्लेसिंग में शरीक है, थ्रू द क्राइस्ट, थ्रू द ब्लड ऑफ जीसस, यीशु के खून के वसीले से। आपने ये भी नहीं सोचना कि अब मैं दुआ कर रहा हूं, अब खुदा मेरा काम इसलिए कर रहा है कि मैं दुआ कर रहा हूं, क्योंकि जो कुछ मिलता है हमें मिलता क्रॉस के जरिए, क्योंकि यीशु ने कुर्बानी दे दी है, यीशु ने हमें बचा लिया है, यीशु ने हमारा फिदिया दे दिया है। अब इसलिए हम ये इबादतें भी करते हैं, इसलिए हम हदिये भी देते हैं, इसलिए हम आगे भी बढ़ते हैं, क्योंकि हम आजाद किए हुए लोग हैं। हालेलुया। 22वां बाब और इसकी 16वीं से 18वीं देखेंगे। ये देखो क्या लिखा है यहाँ पर, पैदाइश 22 16 से 18 लिखा है, खुदावन फरमाता है चूंकि तूने ये काम किया कि अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है दरेग ना रखा, इसलिए मैंने भी अपनी जात में कसम खाई है, मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों और समुद्र के किनारे की रेत की मानिंद कर दूंगा। तेरी औलाद अपने दुश्मनों की फाटकों की मालिक होगी और तेरी नस्ल के वसीले से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी है। आमीन। तेरी औलाद को बरकत दूंगा, तेरे दुश्मनों को शिकस्त दूंगा, तेरी औलाद अपने दुश्मनों की फाटकों की मालिक होगी, मैं तुझे बढ़ाता जाऊंगा, तेरी नस्ल को बढ़ाऊंगा। किसकी? जो इबादत करता है, ताबेदारी करता है, खुदा के साथ वफादारी से चलता है। तुम अपने रब की इबादत करना, मैं तुम्हारे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और जब हम इबादत करते हैं तो आप देखते हैं कि आपने इबादत करने के लिए सिर्फ पीछे नहीं बैठना ना खुदावन से दूर, आपने इतने पास आ जाना कि आपने पाकरीन मुकाम में घुस जाना, जहां पे इबादत की पीक नजर आएगी आपको। जहां पर आप आएंगे तो आपको खुदा रूबरू मिलेगा। हालेलुया। जब तक आप यीशु मसीह को और पाक रूह को ऐसे महसूस नहीं करते, आप यीशु की सलीब के पास आए और गिड़गिड़ाएं, कहें खुदा मुझ पर अपने रूह को नाजिल कर। इस चर्च के लिए दुआ करें, इस चर्च में रूह का गहरा नज़ूल हो, जोर से रूह को दस नाजिल हो, इस चर्च में प्रोफेसीज हो, इस चर्च में मौत से हो, इस चर्च में लोग शिफा पाएं, बदरूहें निकलें, लोग जीते जाएं और कलीसिया बढ़े। इस बात के लिए दुआ करें। जब हम हैकल में जाते थे पुराने अहदनामे में, तो पहले जो सबसे चीज हमें नजर आती है, हम एक अहाते में जाते हैं जो एक ओपन अहाता है 4 दीवारी का। इसका मतलब है कि जब हम यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं, उसकी हजूरी में आते हैं, हम ब्रांड न्यू हो जाते हैं, हम बाहर की दुनिया से निकल के अंदर की दुनिया में आते हैं। अब हम हैकल वाले अहाते में आ जाते हैं। हालेलुया। फिर हैकल के अहाते में हम आगे बढ़ते हैं तो हमें वहां पर पीतल की एक कुर्बान गाह नजर आती है, जहां पर लोग कुर्बानियां गुजारते हैं। पीतल जो है वो अदालत को जाहिर करता है। जो यीशु मसीह के ऊपर अदालत हुई और खुदा का पूरा कहर उसके ऊपर भड़का, और जो गुनाह की वजह से इंसान काबिल करायत था, वो पीतल के मसबे के ऊपर आकर हम देखते हैं कि वो कफारा दिया जाता है। हालेलुया। अब हमें उस कफारे की जरूरत नहीं है जो बैल और बकरे देते हैं, अब हमें
सिर्फ ईमान लाना है उस कुर्बानी पर जो यीशु मसीह ने दे दी है 2000 साल पहले कलवरी के मुकाम पर। आमीन। आप तौबा करते हैं, आप पाक यीशु के करीब आते हैं, आपको याद रखना चाहिए कि आपके गुनाहों का कफारा दे दिया गया है। जैसे जो पीतल का मजबा है, जो कुर्बान गाह है, वो ये बात बताती है कि हमारी गलतियां, हमारी कोताहियां और सब हमारी माफ हो चुके हैं। फिर हाथ धोने के लिए पीतल का एक बर्तन है, वो हमारे पाक करता है हमारे हाथों को। ये कलाम से तशबीह दी गई है कि हम कलाम को पढ़ें। जब हम इबादत करते हैं, हम कलाम से अपने आप को पाक करेंगे। कलाम जो पाकीज़गी अता करे, कलाम हमें बताएगा, क्योंकि ये आईना है। आमीन। और हम साफ होते जाएंगे, इबादत करते जाएंगे, और फिर हम आगे जाएंगे। वहां पर देखते हैं खाने की मेज पर रोटियां रखी हैं। आज भी रोटी रखी है। खुदा ने कहा मेरा बदन, तुम सब इसमें से लो खाओ, मेरा बदन है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों की गुनाहों की माफी के वास्ते जाएगा। हालेलुया। और आप उसका बदन खाएं। आप कलाम के वसीले से शेर हो, कलाम से अपने आप को साफ करें, बर्रे के लहू से धुलते जाएं, और कलाम आईना जो है इसको देखते हुए आगे बढ़ते जाएं। वो जो पीतल का वो जो मसबा था, वो इतना शाइनिंग था कि उसमें शक्ल नजर आ रही थी। और काहिन भी कई बार उसमें देख लेते थे कि हमारे बाल तो नहीं बिखरे, क्योंकि काहिन के लिए आर्डर था कि बाल नहीं बिखरने चाहिए। वो अपने सेट कर लेते थे अपने आप को। और शमदान रखा था वहां पर, 7 चिरागदान को जो जाहिर करता है, कलीसियाओं को जाहिर करता है, जो यीशु मसीह जहां पर आता और सुकूनत करता है। 7 कलीसियाओं के बीच में उस शमदान की 7 उसमें लाइटें जलती थी। 7 का अदद कामिलियत का है। यीशु मसीह के वसीले से हम कामिल बनते हैं। हालेलुया। इबादत करते जाएं, पाकीज़गी में आगे बढ़ते जाएं। ये वो इबादत नहीं है ऐਵੇਂ हल्ला हल्ला करके चले जाना, नहीं। अपने आप को देखो कि हमारे अंदर क्या तब्दीली आ रही है। और फिर एक और जगह आती थी, पाक तरीन मुकाम, जहां साल में काहिन एक बार जाता था। अब यीशु मसीह के लहू के बहाने के वसीले से हम 24 आवर जा सकते हैं वहां पर, रूहुल कुदस के वसीले से, और बाप को और रूबरू देख सकते हैं, यीशु को रूबरू देख सकते हैं। पाक रूह आपसे मिलेगा पाक तरीन मुकाम में। आपने तौबा की, आप उस दुनिया से निकलकर इस दुनिया में आए, हैकल के अहाते में आए, फिर आपने हाथ धोए, आपने देखा कि वहां पर पीतल की कुर्बान गाह है, जहां पर आपकी कुर्बानी दी गई, आपके गुनाह माफ हुए, और आप आगे बढ़ते गए और ताबेदारी में बढ़ते गए, कलाम में बढ़ते गए, यीशु मसीह के हजूरी में बढ़ते गए, और उसके बदन और खून से तकवीत पाते गए। और फिर जब आप पाक तरीन मुकाम में चले जाते हैं, फिर आपकी और बाप की रफाकत होती है। पाक रूह आपसे बात करता है, यीशु मसीह आपसे बात करता है। हालेलुया। जो हकीकी इबादत की टीप है यहां पर है। जब आपके पास यीशु नहीं आता, जब पाक रूह आपसे बात नहीं करता, अभी आपको फिर सलीब के पास जाने की जरूरत है। आपको अपने आप को नया बनाने की जरूरत है। यीशु मसीह आपके और मेरे दिल में भी रहना चाहता है, और आपके साथ और मेरे साथ भी बात करना चाहता है। लेकिन आप हकीकी तौर पर अपने खुदा की इबादत करें, प्रस्तिश करें, फिर आप शिफा पाएंगे। लिखा, और मैं तुम्हें बीमारी से, तुम्हारे बीच से बीमारी को दूर करूंगा। मसीह कलीसिया में बीमारी निकल जाएगी जब हम सच्ची इबादत करेंगे, सच्चे दिल से इबादत करेंगे, अपना आप उसके ताबे करेंगे, उसकी फरमाबरदारी में आगे बढ़ेंगे। और हम ऐसी बातें नहीं करेंगे जिसमें हमारी जेब से कुछ ना जाए। अपनी जेब को भी हम खर्चेंगे, पैसे को भी खर्चेंगे, ताकि मसीह का बदन तरक्की करे। जैसे दाऊद ने कहा, मैं कोई ऐसी कुर्बानी नहीं दूंगा जिसमें मेरा कोई पैसा ना लगे। मेरे अजीज बहन और भाइयों, मेरी दुआ है कि आप रूहुल कुदस से मामूर होकर हकीकी इबादत करते रहें, आपके खानदान इबादत करते रहें। आप